آداب ناظرین، پیش خدمت ہے قوت اماد سے محروم افراد کے لیے خبروں کا بلٹن۔ جموں ڈویژن میں کئی اہم پروجیکٹوں پر جاری کام میں سرعت لانے کی غرض سے لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے کل سول سیکریٹریٹ جموں میں ایک جائزہ میٹنگ طلب کی۔ میٹنگ کے دوران اہم ترقیاتی پروجیکٹوں پر ہوئی پیش رفت اور دردست لیے جانے والے ترقیاتی پروجیکٹوں کا جائزہ لیا گیا۔ لیفٹیننٹ گورنر نے مشیروں اور چیف سیکریٹری سے تمام پروجیکٹوں کا متواتر جائزہ لینے کے لیے کہا تاکہ ان پروجیکٹوں کی بروقت تکمیل کو یقینی بنایا جا سکے۔ اس دوران لیفٹیننٹ گورنر نے ایک اور میٹنگ میں جموں ضلع میں جاری ترقیاتی سرگرمیوں کا بھی جائزہ لیا۔ لیفٹیننٹ گورنر نے مرکزی معاونت والی اسکیموں کے فوائد تمام لوگوں تک پہنچانے پر زور دیا۔ انہوں نے 30 ستمبر تک ضلع میں 100% لوگوں کی آدھار انرولمنٹ یقینی بنانے کی ہدایت دی۔ ایل جی نے متعلقہ افسروں سے یہ بھی کہا کہ ڈومیسائل سرٹیفکیٹ اجرا کرنے میں سرعت لائی جائے۔ انہوں نے یہ سرٹیفکیٹ اجرا کرنے کے حوالے سے التوا میں پڑی سبھی درخواستیں 15 دنوں کے اندر اندر نپٹانے کی بھی ہدایت دی۔ ملک میں کووڈ-19 کے کل متاثرین میں سے اب تک 16 لاکھ سے زیادہ مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ وزارت صحت و خاندانی بہبود نے کہا ہے کہ نوول کورونا وائرس کے سرگرم معاملات کی تعداد اب لگ بھگ 30% رہ چکی ہے، جبکہ اس وبا سے شرح اموات بھی دنیا کے دیگر ممالک کے مقابلے میں گھٹ کر 1.86% پر آ گئی ہے۔ وزارت نے کہا ہے کہ کووڈ-19 کے صحت یاب ہونے والے مریضوں کی شرح بھی لگ بھگ 75% ہو گئی ہے۔ ملک میں شفا یاب ہونے والے مریضوں کی تعداد 22,80,000 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ ملک میں کووڈ جانچ کے لیے ایک بڑا نیٹ ورک بن چکا ہے اور اب تک کل 3,50,00,000 سے زیادہ ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں۔ فی 10 لاکھ آبادی پر ٹیسٹ کی تعداد 25,554 تک ہو گئی ہے۔ اس دوران مرکزی وزیر صحت ڈاکٹر ہرش وردھن نے کہا ہے کہ ملک میں مہلک کورونا وائرس کے خلاف ویکسین اس سال کے آخر تک دستیاب کرایا جائے گا۔ جموں کشمیر میں کل کورونا وائرس کے 666 نئے معاملات سامنے آئے۔ ان میں سے 540 معاملات کشمیر ڈویژن سے، جبکہ 126 کیس جموں صوبے سے سامنے آئے ہیں۔ اس وائرس سے یو ٹی میں کل مزید 9 افراد کی موت واقع ہوئی، جن میں سے
जम्मू डिवीज़न में 2, जबकि कश्मीर वादी में 7 अमवात शामिल हैं। ताहम कल मज़ीद 434 कोरोना वायरस से मुतासरा मरीज़ सेहतयाब भी हुए हैं। इस तरह यूटी में सेहतयाब होने वाले मरीज़ों की कुल तादाद 24,832 तक पहुंच गई है, जबकि एक्टिव केसों की तादाद 7,198 हैं। कोरोना वबा फूट पड़ जाने से अब तक जम्मू कश्मीर में इस वायरस के मुतासरीन की कुल तादाद 32,647 हो गई है। दरीं असना चीफ सेक्रेटरी BVR सुब्रमण्यम की सदारत में कल मुत्तल्लिका अफसरों की एक मीटिंग मुनक्कद हुई, जिस दौरान उन्होंने जम्मू सूबे में कोरोना वायरस के फैलाव पर काबू पाने के लिए एक स्ट्रेटेजिक प्लान तैयार करने पर जोर दिया, ताकि जम्मू, राजौरी और उधमपुर अजला में बड़े पैमाने पर कोरोना टेस्ट कराने का अमल शुरू किया जा सके। इत्तलात व नशरियात के वज़ीर प्रकाश जावड़ेकर ने मौजूदा कोविड वबा के दौरान फिल्म एंड टेलीविज़न प्रोग्राम शूट करने के लिए कामकाज करने का मयारी तरीक़ाकार यानी SOPs जारी किए हैं। वज़ीर मौसूफ़ ने कहा कि टीवी और फिल्मों के लिए शूटिंग अब शुरू की जा सकती है, जो मुल्क के कुछ हिस्सों में मुकम्मल तौर बंद की गई थी, जबकि कुछ हिस्सों में जुज़वी शूटिंग की इजाज़त थी। फिल्मी शख्सियात ने सरकार के इस कदम का खैर मकदम किया है। खुराक और अवामी तकसीमकारी की मरकज़ी वज़ारत ने नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 के तहत जिस्मानी तौर तमाम अहल नाखैज़ अफराद को शामिल करने के लिए रियासतों और मरकज़ी एहतमाम वाले इलाकों को हिदायत जारी की है। वज़ारत ने तमाम रियासतों और मरकज़ी एहतमाम वाले इलाकों को ये यकीनी बनाने की हिदायत दी है कि दिव्यांग लोगों को, जिन्हें इस एक्ट में अभी तक शामिल नहीं किया गया है, उन्हें अहलियत के मयार के मुताबिक नए राशन कार्ड जारी करके शामिल किया जाए। वज़ारत ने रियासतों और मरकज़ी एहतमाम वाले इलाकों से अपील की है कि वह ऐसे माजूर अफराद की पहचान करें जिनके पास राशन कार्ड नहीं है और उन्हें आत्मनिर्भर भारत पैकेज के तहत फ़ायदा पहुँचाएँ। साबिक मरकज़ी वज़ीर और BJP के सीनियर रहनुमा अरुण जेटली की आज पहली बरसी के मौके पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के साथ साथ कई मरकज़ी वज़रा और BJP रहनुमाओं ने उन्हें खराज अकीदत पेश किया है। अरुण जेटली 2019 में आज ही के दिन 66 साल की उम्र में इंतकाल कर गए थे। अंजुमनी शरई शिया जम्मू कश्मीर से वाबस्ता आगा सईद मुजतबा ने कल श्रीनगर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ऐलान किया कि मौजूदा हालात को देखते हुए वादी में इस अंजुमन की तरफ से आशूरा समेत अज़ादारी का कोई भी जुलूस बरामद नहीं किया जाएगा।
تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی قوت سماعت سے محروم افراد کے لیے خبروں کا بلیٹن ختم ہوتا ہے۔ اگلے شمارے تک اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔